बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, बोलता पाकिस्तान के साथ मैं हूं औरिया मकबूल जान और मेरे साथ हैं जनाब सलीम बुखारी। नाजरीन, लोग फ्रांस के शहर पेरिस में भूखों मर रहे थे और 16 लाख से ज़्यादा लोग भीख मांगते थे। गलियों गलियों, कूचों कूचों और करियों करियों में लोगों के पास खाने को कुछ नहीं था और फ्रांस का बादशाह और उसकी पार्लियामेंट इंग्लैंड और यूरोप के दीगर बादशाहों से अपने इक़्तिदार की सलामती की भीख मांग रहा था। उन्हें इकट्ठा कर रहा था कि उसकी बादशाहत को दवाम हासिल हो। लेकिन उसके साथ साथ वो एक और हरकत करता था जिसकी वजह से फ्रांस के लोग उसके खिलाफ उठ खड़े हुए थे, और वो ये कि वो कहता था कि फ्रांस के लोगों को अगर रोटी नहीं मिलती तो केक क्यों नहीं खाते। उसका एक जर्नैल था। लोगों ने उससे सवाल किया कि यहाँ लोगों को खाने को कुछ मुयस्सर नहीं, तो उसने कहा कि यहाँ घास इतनी ज़्यादा है, लोग घास क्यों नहीं खा सकते। इसीलिए विल डुरैंट ने जब अपनी मशहूर किताब हीरोज ऑफ हिस्ट्री लिखी तो उसने लिखा कि लोगों की कुव्वत बर्दाश्त की एक हद होती है। इंग्लैंड में गुर्बत फ्रांस से ज़्यादा थी, लेकिन वहाँ लोग हुकूमत के ख़िलाफ़ उठकर खड़े नहीं हुए, इसलिए कि इंग्लैंड का मफाद बाहर बेचने वाला कोई नहीं था और इंग्लैंड के अवाम का तमस्खर उड़ाने वाला कोई नहीं था। आज हम जिस दोराहे पर खड़े हैं, जिस तरह हमारे हुक्मरानों का, हमारे सियासतदानों का और हमारे जर्नैलों का चेहरा विकीलीक ने नंगा किया है, जिस तरह इस मुल्क के गली गली और कूचे कूचे में लोग टायर जलाकर, लोग धरने देकर और लोग मुख्तलिफ़ किस्म के एहतजाज करके रोज़मर्रा की ज़िंदगी से तंग आए हुए हैं, क्या इस कौम की बर्दाश्त की हद ख़त्म हो गई है। जमात इस्लामी का धरना, इमरान खान का जुलूस और इमरान खान का आगे धरने का ऐलान, क्या वक्त आ गया है कि इस कौम की कुव्वत बर्दाश्त ख़त्म हो गई है। और ये कुव्वत बर्दाश्त उस वक्त ख़त्म होती है जब नफ्सियात दान ये कहते हैं कि इंसान को ज़िंदगी से ज़्यादा मौत अच्छी लगने लगे। बुखारी साहब, क्या ऐसा वक्त आ गया? आपने जो मंजर कशी की है उसमें गुंजाइश तो बहुत कम अब है बात करने की, लेकिन ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि जब अवाम की कुव्वत बर्दाश्त साथ छोड़ देती है तो यही वक्त उनका अपने हुक्मरानों से बदला लेने का होता है। पाकिस्तान में या इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कहें कि जब ये कुव्वत बर्दाश्त साथ छोड़ती है तो उसकी कोई एडवांस ना बेल आती है, ना मिस कॉल आती है, ना कोई वार्निंग आती है। अचानक ब्लास्ट करता है। आप तो पूरी तारीख देख लो। बिल्कुल ठीक। इसी से हुक्मरानों को डरना चाहिए, लेकिन खौफ नहीं है, बिल्कुल नहीं है। मैं अर्ज करूँ ना, उसकी वजह है उसकी वजह है कि अपनी हवस इतनी शदीद है जिसने उन्हें बहरा भी कर दिया है कि वो आवाज़ नहीं सुन सकते, अंधा कर दिया है कि रियलिटीज़ को देख नहीं सकते। अब ये अंधापन और बहरापन इन्हें कहाँ लेके जाएगा वो तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन एक मैं एहसान मंद हूँ विकीलीक्स वालों का। क्या बात? उन्होंने एक एहसान इस कौम पे ये कर दिया कि हम बैठ के प्रोग्रामों में जितना मर्जी कहते थे अमेरिका ये मदाखलत कर रहा है, अमेरिका ये कर रहा है, हमारे हुक्मरान ये करते हैं, ये जाके उनके सामने करते हैं। हमें स्नब किया जाता था, कंट्राडिक्शन है, बकवास करते हो, एजेंट हो, और ये कि इनके अपने एजेंडे हैं, ये किसी के एजेंट हैं। मैं तन्हा बैठे हुए भी और दोस्तों के अंदर बैठ के भी इस बात का लुत्फ ज़रूर लेता हूँ कि हमारी बात जो अपने मुल्क के हम उनके अवाम हैं, उनकी बात तो बर्दाश्त नहीं थी, लेकिन जब से आईना दिखाना शुरू किया है विकीलीक वालों ने, ऐसी भीगी बिल्ली बने लेकिन बैठे सर डिटाई देखें कि हम विकीलीक ने 20 ममालिक के बारे में गुफ्तगू की है। हम दुनिया का वाहिद मुल्क है जो कहते हैं झूठ है। जी हाँ जी, वाहिद। अच्छा, और सऊदी अरब ने नहीं कहा। जब हम ये कह रहे होते हैं कि झूठ है, लग रहा होता है कि पता ही नहीं भी है कि ये सच है। ये सबसे बड़ी जो इसमें यानी मजाक की बात है वो ये है कि उनके लफ्ज बोलते हैं, बोदे हैं, बिल्कुल उसमें जान नहीं है, भीगी बिल्ली की तरह। हाँ, वही आज एक मैं सुन रहा था, वो कह रहे थे कि आपको कोई और मौजूद नहीं लगा, आप महंगाई है उस पर क्यों नहीं बोलते हो। हमने कहा हम आज बोलते हैं महंगाई पे, एक पैकेज तैयार किया है, उस पर आप देखिएगा। महंगाई ने आम आदमी की जिंदगी को अबतर बना दिया है।
آج پوری قوم اس طلوع آفتاب کی منتظر ہے جس کا خواب اقبال نے دیکھا اور جس کی خاطر ہمارے آباء و اجداد نے جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ ملک کو بہت سے بحرانوں کا سامنا ہے، جن میں پیش وکی لیک کا سلسلہ ہے جو کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا۔ اس کے علاوہ قومی سطح پر بھی بے شمار مسائل ہیں جن میں مہنگائی، بجلی و گیس کی قیمتوں میں اضافہ، RGST وغیرہ شامل ہیں۔ مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاجی ریلیوں کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوا ہے جو ختم ہوتا دکھائی نہیں دیتا۔ ہر طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ ان مظاہروں میں شامل ہو کر حکومتی پالیسیوں کے خلاف اپنے غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں۔ کے بعد 5,000 روپیہ اتنا زیادہ ٹیکس دے دیا کیونکہ وزیر اعظم اور صدر نے ٹیکس نہیں دیا۔ جو مسائل قوم کو درپیش ہے، جو امریکہ کی بڑھتی ہوئی مداخلت ہے، جو غلامی کا توق IMF کے ذریعے، امریکہ اور اس کی فوجوں کے ذریعے، اس کے اہلکاروں کے ذریعے غلامی کا جو توق پوری قوم کے گلے میں ڈالا جا رہا ہے۔ ملک کو درپیش مسائل میں سے ایک بہت بڑا مسئلہ روز بروز بجلی کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کا ہے، جبکہ RPPs پر حکومت کو بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کیا حکومت ان مسائل کے حل کے لیے کوئی واضح حکمت عملی اختیار کر رہی ہے یا پھر ان مظاہروں کا سلسلہ اسی طرح جاری رہے گا؟ بولتا پاکستان کے لیے طارق مسعود، لاہور۔ جی، یہ انہوں نے پیکج میں جی ہاں میرے خیال سے ایک ریفلیکشن آپ کو نظر آیا ہوگا۔ یہ بہت کم ہے، آپ اندازہ نہیں کریں کہ یہ تو انہوں نے بہت چھوٹے چھوٹے شارٹس دکھائے ہیں، اور لیکن آپ کو وہ اینگر میں یہ ریلیز میں نے دیکھی ہیں، دونوں بہت بڑی بڑی ریلیز تھی، اسلام آباد والی بھی اور یہ بھی، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ ایک زمانے میں جب کبھی قاضی صاحب میں دھرنا دیتے تھے تو حکومت چلے جاتی تھی۔ اب گلی گلی دھرنے اور گلی گلی ٹائر چل رہے ہیں، یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، اس کے باوجود بھی ایک گٹھ جوڑ ہے امریکہ کے۔ وہ نوابزادہ نصر اللہ خان نے کہا تھا، میں دہرا دیتا ہوں ان کا ایک شعر، کہ برہم ہونے والی محفل یوں بھی برہم ہو جانی تھی، ہم کہہ کے ہوئے بدنام کے ساکی رات گزرنے والی ہے۔ برہم تو محفل ہونے والی ہے، یہ بات، اور یہ برداشت کی حدیں گزر گئی۔ موریلٹی ہوتی ہے جس کی بنیاد پر آپ حکومتیں کرتے ہیں، حکومتیں استعفے دے دیتی ہیں ایسے موقعوں کے اوپر۔ موریلٹی کا حال یہ ہے کہ ان کے پلے کچھ نہیں رہا۔ سر آپ اندازہ کریں، پارلیمنٹ کی بالادستی، ان کیمرہ سیشن کہا جاتا ہے، کاہے کی بالادستی؟ پارلیمنٹ کی بالادستی، اچھا پارلیمنٹ۔ ان کیمرہ سیشن کو کہا جاتا ہے کہ یہ 16 کروڑ عوام جاہل بیوقوف ہیں، ان کو کچھ پتہ نہیں، ہم پارلیمنٹ کے 400 لوگوں کو آرام سے بتا دیتے ہیں کہ اصل وجہ کیا ہے جس کی وجہ سے ڈرون حملے ہوتے ہیں۔ وہ پارلیمنٹ کی کاروائی ہوتی ہے، ایک صاحب اٹھتے ہیں، امریکہ کی ایمبیسی کو جا کے پکڑا دیتے ہیں، بسم اللہ جناب تشریف رکھیں، یہ آپ کے حاضر۔ کیا پارلیمنٹ اس کا احتساب کرے گی؟ آپ نے تکلفاً نام نہیں لیا اس بندے کا، لیکن کیا پارلیمنٹ اس کا احتساب کرے گی یا 16 کروڑ عوام اب احتساب کریں گے؟ میرا خیال ہے یہ اب کام، چونکہ پارلیمنٹ بہت بزی ہے، بڑے مسئلے حل کر رہی ہے عوام کے، کوئی مسئلہ رہنے نہیں دیا انہوں باقی نے، تو اب یہ حساب احتساب جو ہے میرے خیال سے عوام خود ہی کر لیں گے، ان کے پاس تو وقت نہیں ہے۔ اچھا سر، سب سے بڑی بات ہے کہ اس وقت آج لاہور مال روڈ جو تھا وہ ایک طوفان بنا ہوا تھا، وہ سارے کے سارے RGST اور یہ، اب اس RGST اب لگ تو رہا ہے، اور وہ آج تو امریکن ایمبیسڈر صاحب نے کہہ دیا کہ مجھے RGST جو ہے پاس ہونے کی توقع ہے۔ اگر RGST لگا، اور انہوں نے کہہ دیا ان کے کوفن میں آخری کی آج ہوگی، وہ میں آپ کو کراچی کہہ رہا گئے تھے، آج وہ کراچی گئے تھے، کراچی ان کی ملاقات ہو گئی ہے، امریکن ایمبیسڈر صاحب وہاں لے گئے تھے، اب پتہ نہیں کیسے